अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, इस्लामिक वज़ाइफ वॉइस एक बार फिर से हाजिर है आप सबकी खिदमत में। इस्लामिक वज़ाइफ वॉइस की चैनल की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश आप सब तक फ़ायदेमंद मालूमात फराहम करना है। आज की इस वीडियो में जानिए दरूद इब्राहिमी शरीफ का एक ईमान अफरोज़ वाक़या, जिसे आप सब से शेयर करने का मकसद दरूद इब्राहिमी की अहमियत, फ़वाइद व बरक़ात, असरात और मौजज़ात से वाकिफ़ कराना है। गुजारिश है वीडियो मुकम्मल वॉच करें। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या एक अल्लाह वाले बुज़ुर्ग का है, जिसकी ज़िंदगी में दरूद इब्राहिमी पढ़ने से, हर वक्त दरूद शरीफ पढ़ते रहने से, दरूद की कसरत और बरकत से हैरत अंगेज़ वाक़यात और मौजज़ात रौनुमा हुए। ये वाक़या सुनने के बाद उम्मीद है आप दरूद इब्राहिमी की अहमियत, बरकत, फ़ायदा, फजीलत, असरात और मौजज़ात से बखूबी वाकिफ़ हो जाएंगे और दरूद इब्राहिमी को अपनी अपनी ज़िंदगियों में शामिल कर लेंगे और इससे बेपनाह फ़ायदे हासिल करेंगे। प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे लाजिम से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक कर लें, ताकि मुस्तकबिल में आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हर आन दरूद शरीफ पढ़िए कि इसके पढ़ने की इतनी फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं और इतने समरात हैं कि आप शुमार नहीं कर सकते। और हम जिस अंदाज से दरूद शरीफ पढ़ते हैं, जितनी अकीदत से, जितनी मोहब्बत से, जितनी तवज्जो से जो और ध्यान से इसे पढ़ते हैं, हमें इसका उतना ही फैज़ मिलता है। एक अल्लाह वाले बुज़ुर्ग फरमाते हैं, मुझसे किसी ने एक बार पूछा, क्या राज है, आप क्या पढ़ते हैं कि आप इतने पुरसकून और खुश रहते हैं और आपकी ज़िंदगी इतनी आसान और मुश्किलों से और परेशानियों से बिल्कुल फ्री है। तो वो अल्लाह वाले बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मैं सिर्फ़ दरूद इब्राहिमी शरीफ पढ़ता हूँ और कोई वजीफ़ा नहीं पढ़ता, और मैं इतना ज़्यादा आजिज़ और मुफलिस था कि मेरे पास कुछ ना था, हत्ता कि मैं कुछ भी पढ़ना नहीं जानता था, कि मुझे कुरान पाक पढ़ना बिल्कुल नहीं आता था, नाजरा भी नहीं पढ़ना आता था, मैं देखकर भी कुरान पाक नहीं पढ़ सकता था, और मैं दीनी तालीम से भी नावाकिफ़ था, यहाँ तक कि दुनियावी तालीम से भी बिल्कुल खाली था। वो कहते हैं कि एक मरतबा तन्हाई में बैठा खुद से बातें करने लगा कि तुम्हें तो कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, तुम देखकर भी नहीं पढ़ सकते, कब्र में अल्लाह ताला को क्या मुंह दिखाओगे। फिर वो कहते हैं कि मैं अपनी आखिरत के बारे में सोचने लगा कि मैं ऐसा कौन सा अमल करूं मेरी आखिरत संवर जाए। तो वो साहिब कहते हैं कि इन्हीं सोचों में मैं गुम था, अचानक मेरे दिल में ख्याल आया, क्यों ना मैं वो अमल करूं जो अल्लाह ताला है, यानी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दूं। आप यकीन नहीं करेंगे, मेरी ज़िंदगी के रुख ही बदल गए। दरूद शरीफ की बरकत से मेरी ज़िंदगी में वाज़ेह तब्दीलियाँ आना शुरू हो गईं। दरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते मेरी रूहानियत में इजाफ़ा होने लगा, हत्ता कि वक्त ऐसा भी आया कि मुझे ख्वाब में नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी नसीब हुई। सुभान अल्लाह। वो साहिब फरमाते हैं कि ये सारा का सारा कमाल दरूद पाक का है। मुझे दरूद शरीफ से इतना मिला है कि मैं बता नहीं सकता। मैंने हर एक चीज़ दरूद पाक की बरकत से हासिल किया है। कभी कभी सोचता हूँ कि एक ऐसा बंदा जिसको कुरान पाक तक पढ़ना नहीं आता था, अल्लाह पाक ने उसे दरूद पाक की बरकत से कितना नवाज दिया है। वो शख्स हर उस मुश्किल से पार लगता है जो दरूद इब्राहिम को थाम लेता है, उसकी हर तकलीफ़ ख़त्म हो जाती है जो दरूद इब्राहिमी शरीफ को दिल से पढ़ता है। प्यारे इस्लामिक दोस्तों, वो साहिब फरमाने लगे कि मेरे दरूद शरीफ पढ़ने का तरीका ये है कि दरूद इब्राहिमी फजर के बाद 100 मरतबा पढ़ता हूँ, और जब दरूद इब्राहिमी पढ़ रहा होता हूँ तो किसी से गुफ्तगू नहीं करता, और जब तक मैं दरूद इब्राहिमी पढ़ता हूँ तमाम तर तवज्जो मेरी दरूद शरीफ पर होती है। बावजू होकर पढ़ता हूँ और दरूद पाक पढ़ने के दौरान किसी से बातचीत नहीं करता, मोहब्बत से दरूद शरीफ विर्द करता हूँ, और जितने भी कमालात, जितने भी बरक़ात मेरी ज़िंदगी में हैं, ये सब की सब दरूद इब्राहिमी की बरकत से हैं। और वो मज़ीद बताते हैं कि एक दिन ज़ोहर के वक्त मैं दरूद शरीफ पढ़ रहा था और अपने आप में मगन था, तो एक साहिब ने मुझे मुखातिब किया और दरूद शरीफ के फ़ायदे बताने लगे। कहने लगे कि मुझे 25 साल हो गए हैं दरूद शरीफ पढ़ते हुए और रोज़ाना दरूद इब्राहिमी पढ़ता हूँ। कहते हैं मुझे ख्वाब में बिशारत मिली कि तुम्हारी मग़फ़िरत कर दी गई है दरूद शरीफ के सदक़े से, और ख्वाब कुछ यूँ है कि मैंने देखा किसी बुज़ुर्ग के कदमों में सर झुकाए बैठा हूँ, और बुज़ुर्ग ने
فرمایا کیا چاہتے ہو؟ میں نے کہا کہ بروز حشر بخشش چاہتا ہوں۔ وہ فرمانے لگے کہ فکر نہ کرو، ہو جائے گی بخشش۔ پھر میں نے ان بزرگ سے کچھ پوچھنا چاہا تو جواب دیا کہ فلاں اللہ والے سے جا کر پوچھ لو۔ پھر جب میں ان اللہ والوں سے ملاقات کے لیے گیا تو انہوں نے مجھے دیکھتے ہی کہا کہ تمہیں درود شریف کی برکت سے جو ملنا تھا مل گیا ہے، بس یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر میں واپس لوٹ آیا اور مجھے اس بات پر اطمینان ہو گیا کہ درود شریف کی برکت سے مجھے بخشش کا پروانہ مل گیا۔ تو درود شریف پڑھنے میں کبھی بھی کوتاہی نہ کی جائے۔ درود ابراہیمی، درود پاک ایک ایسا مبارک عمل ہے، ایسا پیارا عمل ہے، بس جتنی محبت آپ اس میں رکھیں گے نا، جتنا ادب اس میں رکھیں گے، فیض کی دریا بھی ویسے ہی جاری ہوں گے۔ محبت سے، توجہ سے، ادب سے، کامل یقین سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں ڈوب کر پڑھیں، توجہ سے پڑھیں، دھیان سے پڑھیں، پھر اس کے دیکھیں کیا رنگ ملتے ہیں آپ کو۔ ابراہیمی اس قدر اہم اور فضیلتوں اور برکتوں والا ہے، اگر آپ اسے کسی بھی مقصد سے پڑھیں گے تو آپ کا وہ مقصد انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی میں کو حاصل ہو جائے گا۔ پیارے اسلامک دوستو، درود شریف کی برکت سے زندگی بھی سنور جاتی ہے اور آخرت بھی سنور جاتی ہے۔ تو آپ درود ابراہیمی شریف کثرت سے پڑھنا شروع کر دیجئے۔ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کے تمام مقاصد میں آپ کو کامیابی ملے گی، آپ کی تمام مشکلات حل ہو جائیں گی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا میرے پیارے اسلامک دوستو، یہ ہر وہ بندہ کہتا ہے جو درود ابراہیم کی کثرت کرتا ہے، کیونکہ مجھے درود ابراہیمی پر اتنا یقین ہے کہ میری جو بھی مشکلات ہوتی ہیں میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتا ہوں، بے حد درود پاک پڑھتا ہوں اور اللہ سے اپنی دعا کرتا ہوں، تو میرا ہر مسئلہ فوری حل ہو جاتا ہے۔ کیونکہ پیارے اسلامک دوستو، انسان ہے، گناہ گار ہیں، دنیا دار ہیں، لیکن درود پاک کی برکت سے اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ نوازتا ہے، اتنا کرم کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ کرم، یہ فضل ہم پر ہمیشہ جاری رکھے۔ ہم سب کو بہت زیادہ، بہت محبت سے، بہت عقیدے سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، تا عمر یہ توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ہماری نسلوں میں درود پاک کا رنگ جاری و ساری رہے، آمین ثم آمین۔ ایک مرتبہ سارے مل کر درود ابراہیمی شریف پڑھ لیجئے، کیونکہ درود شریف پڑھنے والوں کو دنیا بھی مل جاتی ہے اور آخرت بھی مل جاتی ہے۔ درود شریف کی کثرت کرنے والے، درود شریف دل سے پڑھنے والے، درود شریف محبت سے پڑھنے والوں کو اللہ بھی مل جاتا ہے اور اللہ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مل جاتے ہیں۔ میرے پیارے اسلامک دوستو، بولیے اور کیا چاہیے زندگی میں؟ اگر اللہ کو پالیں اور اللہ کے نبی کو پالیں تو اس سے بڑی سعادت اور کیا ہوگی، اور اس سے بڑھ کر چاہیے کیا؟ یہ دنیا فانی ہے میرے پیارے اسلامک دوستو، صرف اللہ کی ذات ہے جو باقی قائم اور تا قیامت رہنے والی ہے۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ کوشش کریں اپنی زندگیوں کا مقصد صرف اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا رکھیں اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے آپ کی زندگیوں میں ایسے معجزات ہوں گے کہ آپ کی زندگی بدل کر رہ جائے گی اور کسی بھی قسم کی پریشانیوں کا کوئی نام و نشان بھی نہیں رہے۔ پیارے اسلامک دوستو، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس ویڈیو کا مقصد آپ سے آپ تک درود ابراہیمی شریف کا ایک ایمان افروز واقعہ، ایک ایسا واقعہ شیئر کرنا تھا کہ کیسے درود ابراہیمی شریف کی برکت سے، درود ابراہیم شریف پڑھنے سے، اسے اپنی زندگی میں شامل کر لینے سے، ایمان اور کامل یقین سے پڑھ لینے سے کیسے ایک اللہ والے بزرگ کی زندگی بدل گئی۔ تو اگر آپ بھی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں اور اپنی زندگیوں میں خیر و برکت لانا چاہتے ہیں، اپنی زندگیوں میں پریشانیوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگیوں میں خوشیاں چاہتے ہیں، کاروبار میں برکت چاہتے ہیں، مال و دولت میں برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ درود ابراہیم شریف لازم پڑھیے۔ صبح پڑھیے، شام پڑھیے، دن میں پڑھیے، رات میں پڑھیے، ہر لمحہ درود شریف اپنی زندگی میں شامل کیجیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کے حکم سے آپ کے تمام تر مقاصد پورے ہوں گے، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، جادو جنات وغیرہ کے اثرات ٹوٹ جائیں گے اور آپ کی زندگیوں میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ آمین۔ پیارے اسلامک دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک لازم کرنا ہے اور اسے صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے ضرور شیئر کر دیں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے۔ پیارے اسلامک دوستو، آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی بدل سکتا ہے۔ ویڈیو کیسی لگی کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر بھی نئے ہیں اور ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے لازم سے سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ میں لگے بیل بٹن کو بھی لازم کلک کر لیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ
ایسی ہی مفید ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ پیارے دوستوں، اللہ حافظ. Thank you for watching. Please like, share, comments and subscribe my channel Islamic Wazaif Voice. Jazakallahu khaira.